बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज मैं एक मुकव्वी दिमाग नुस्खा बताने लगा हूँ जिसके अज्जा भी बहुत थोड़े हैं और जिसका बनाना भी बहुत आसान है। इसमें पहली चीज़ है मगज़ बादाम। वो 10 अदद मगज़ बादाम लेने हैं और उनको पहले चेक कर लेना है कि वो कड़वे ना हो। पता उसका कैसे चलेगा कि ये कड़वे हैं या नहीं है? कि आपने मगज़ बादाम एक एक करके उनको छुरी से थोड़ा सा काट कर चबा कर देख लेना है कि वो कड़वे तो नहीं है। अगर वो कड़वे हो तो फिर उनको आपने शामिल नहीं करना इस नुस्खे में। यानी बादाम के मगज़ जो हैं वो कड़वे नहीं होने चाहिए। तो 10 अदद मगज़ बादाम लेने हैं और 5 ग्राम मगज़ तुखम तरबूज यानी तरबूज के बीजों के मगज़ लेने हैं और 5 ग्राम ही कद्दुओं के बीज यानी मगज़ तुखम कद्दू यानी कद्दू के जो बीज हैं उनके मगज़ भी 5 ग्राम लेने हैं। इसके अलावा 5 ग्राम निशास्ता लेना है और 5 ग्राम गोंद कीकर लेनी है। ये पांचों चीज़ें बड़ी आसानी से पंसारी की दुकान से मिल जाएंगी। इनको 1.5 गिलास दूध में पीस लेना है या ग्राइंडर में पीस लें या फिर किसी कुंडी वगैरह में सरदाई की तरह इनको घोट लें। ये पांचों चीज़ों को 1.5 गिलास दूध के अंदर, और इसको कपड़े में या किसी छलनी में छानना बिल्कुल नहीं, बल्कि वैसे ही इनको जब वो सरदाई सी बन जाए तो उसको एक स्टील के किसी बर्तन में डालकर 2 चम्मच खाने वाले चीनी के डाल लेने हैं और दरमियानी आग पर वो बर्तन रख देना है। और जब ये जो सरदाई सी बनाई होगी हमने, ये जब अच्छी तरह जोश खाकर यानी 1.5 गिलास अगर हमने दूध डाला हो तो वो पौना गिलास उसका बाकी बच जाए, यानी वो जोश खाकर आहिस्ता आहिस्ता वो गाढ़ी सी हो जाए और वो आधा जब दूध अंदाजे से तकरीबन पौना गिलास रह जाए तो फिर उसको बर्तन को चूल्हे से उतार कर, अगर मौसम सरमा हो तो फिर नीम गर्म हालत में रात सोते वक्त इसको पी लेना है। लेकिन अगर मौसम गर्मा हो तो फिर बेहतर है कि सुबह नाश्ते से आधा घंटा पहले या 1 घंटा पहले इसको इस्तेमाल किया जाए। मामूली सी बर्फ़ डालनी हो तो बर्फ़ डाल लें या फिर वैसे ही इसको इस्तेमाल कर लें। और मौसम गर्मा में इसको गर्म हालत में इस्तेमाल नहीं करना। और अगर मौसम गर्मा में सुबह इसको नाश्ते से पहले ना इस्तेमाल करना हो तो फिर इसको तकरीबन असर के वक़्त यानी 5 बजे 4-5 बजे के करीब इसको आप इस्तेमाल कर लें। बर्फ़ थोड़ी सी डाल लें या वैसे ही थोड़ा सा ठंडा करके या आम टेम्परेचर पर इसको इस्तेमाल कर लें। तो नाजरीन, ये जो एक हरीरा होगा, हरीरा सा जिसको हरीरा कहा जाता है, तिब्बी वो नाम इसको जो दिया जाता है, ये जो सरदाई सी बनती है तो ये दिमाग को बहुत ताकत देती है। इससे याददाश्त बेहतर होती है, दिमाग की कमज़ोरी वगैरह दूर होती है। और अगर सर दर्द होता रहता हो तो वो इसके इस्तेमाल से वो ये शिकायत सर दर्द की दूर हो जाती है। इसके अलावा जिस्म को ये ताकत भी देती है, कमज़ोरी दूर करती है। और ये हरीरा, ये जो सरदाई सी जो है, ये जिस्म को थकन महसूस नहीं होने देती।
اور دل کو طاقت دیتی ہے، میدا جگر وغیرہ ان کے کام میں بہتری لاتی ہے۔ لیکن یہ جو دو چیزیں اس میں ہیں، ایک نشاستہ اور دوسری گوند کیکر، اگر میدا کمزور ہو، یعنی میدا کوئی روزمرہ جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ تو صحیح ہضم کرتا ہو، لیکن اگر تھوڑی سی کوئی ذرا دیر ہضم چیز استعمال کر لی جائے یا زیادہ مقوی چیز استعمال کر لی جائے تو اس کے استعمال کرنے سے جو میدا اور آنتوں کا جو ہے اس کو ہضم کرنے کا عمل، اس میں اگر کوئی خرابی پیدا ہو، یعنی دن میں روٹین سے ہٹ کر اگر ایک مرتبہ اگر واش روم میں جانا پڑتا ہو تو اس کی بجائے 2-3 بار جانا پڑے، تو اس کا مطلب ہے کہ میدا جو ہے وہ اس کو صحیح طرح وہ قبول نہیں کر رہا، یہ ایک بوجھ سا میدے پر اس کے استعمال سے بن گیا ہے۔ تو اس صورت میں آپ نے نشاستہ اور گوند کیکر جو ہے وہ اس حریرے میں، اس سردائی میں وہ نہیں ڈالنی، اس کے بغیر ہی یہ حریرہ، یہ سردائی بنا کر آپ نے استعمال کرنی ہے۔ تو اس کے ان دو چیزوں کے نہ ڈالنے سے، نہ استعمال کرنے سے بھی اس حریرے کے، اس سردائی کے وہی فائدے ہوں گے جو یہ ان کے ڈالنے سے جو فائدہ ہوگا اس میں ان کے نہ ڈالنے سے کوئی زیادہ کوئی فائدے میں کمی نہیں آئے گی۔ تو ناظرین آپ یہ بنا کر استعمال کریں، اس سے وہ بہت فائدہ ہوگا۔ سر درد وغیرہ اگر ہوتا رہتا ہو تو وہ شکایت دور ہوگی، آنکھوں سے پانی بہتا رہتا ہو تو اس کے استعمال سے یہ تکلیف بھی دور ہوگی۔ اس کے علاوہ دل کی دھڑکن تیز ہو جانا، سیڑھیاں وغیرہ چڑھتے وقت دل کی دھڑکن تیز ہو جانا، معمولی ورزش کرنے سے تھک جانا اور تیز چلنے سے، ہلکی ورزش کرنے سے یا چھوٹا موٹا اگر کسی وقت مشقت کا کوئی کام کرنا پڑے تو اس کے بعد بہت زیادہ تھکن اور کمزوری محسوس ہونا، یہ ساری جو صورتحال ہے یہ اس حریرے، اس سردائی کے استعمال سے یہ صورتحال بہتر ہوگی۔ اور یہ سردائی 10-15 دن استعمال کرنے پر ہی اپنے بڑے اچھے نتائج اپنے دے گی، اور پھر آپ کو اس کو اگر ایک دفعہ بنا کر ہفتہ 10 دن استعمال کریں گے تو پھر آپ اس کو مسلسل استعمال کرتے رہیں گے، کیونکہ اس کے آپ کو فائدے بہت زیادہ نظر آئیں گے۔ تو ناظرین اس کو بنائیں۔ یہ موسم گرما ہے جو ابھی آنے والا ہے، اس میں تو آپ برف ڈال کر استعمال کر لیں، اور اگر گرمی زیادہ نہ ہو، یعنی یہ جو اپریل کا مہینہ یا مئی کے شروع کے دن جو ہیں اس میں بغیر برف ڈالے اس کو اور بغیر گرم کیے یہ سردائی، یہ حریرہ آپ استعمال کریں تو یہ بہت زیادہ ایک مفید چیز ہوگی، بنانے میں بھی بہت آسان ہے اور فائدہ اس کا بہت زیادہ ہوگا انشاءاللہ۔ تو آپ اس کو بنائیں، استعمال کریں اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔